बहुत ही जो है वो ज़बरदस्त काम हुआ है। इतनी ज़्यादा गर्मी थी लेकिन दोस्तों ने बहुत ज़्यादा तावन किया है, तो मैं सब दोस्तों के तावन का बेहद मशकूर हूँ। तो अस्सलाम वालेकुम जी, आज का व्लॉग करते हैं जी शुरू। तो अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल कर ले सब्सक्राइब और बेल आइकन पर कर ले क्लिक ताकि आने वाली खूबसूरत सी वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो मैं मलक नवाज़ आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर हूं। मैं उम्मीद करता हूं कि मेरे जितने भी दोस्त यूट्यूब के दोस्त होंगे वो सारे अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक और खुशबाश होंगे। तो आज हमारा प्लान कुछ इस तरह का है कि सुबह मैं जो है वो आज जल्दी उठ गया था, क्योंकि एकेडमी जो है वो 5 बजे पढ़ानी होती है सुबह। तो सुबह फजर की नमाज़ पढ़ने के बाद मैं एकेडमी गया हुआ था, तो एकेडमी पढ़ा के वहाँ से फ़ारग होकर वापस आ गया हूँ। तो अभी थोड़ा सा नाश्ता करते हैं और नाश्ते के बाद जो है वो फिर चलते हैं। तो आज हमने जो है वो एक बेंच नस्ब करना है। मौला हुसैन वेलफेयर ट्रस्ट के ज़ेर एहतमाम एक हमने बेंच बनाया हुआ है आम आवाम के लिए। मैं अक्सर जो है वो गंगा स्टॉप पे जाता था, तो मैं अक्सर देखता था हमारी जो माएँ बहनें हैं वहाँ पे जो है वो बेचारी ऐसे धूप के अंदर खड़ी होती थी। तो मेरा प्लान कुछ इस तरह था बना था। वो मैंने जब देखा तो मुझे ये जो है बड़ा बुरा फील होता था कि उनके बैठने के लिए कोई जगह नहीं थी। तो मैंने कुछ दोस्तों की मशावरत से जो है वो मशावरत की, अपने मौला हुसैन वेलफेयर ट्रस्ट के कुछ दोस्तों से मशावरत की। तो सब दोस्तों ने जो है वो मेरी बात से इत्तेफाक किया कि हमें वहाँ पे एक बेंच नस्ब करना चाहिए। तो चलें आज हम उस बेंच को नस्ब करेंगे और जो जो वहाँ पे होगा वो सारा आपको लाइव दिखाया जाएगा। तो आपने वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है। तो यहाँ पे मैं अपने जितने भी दोस्त जो मौला हुसैन वेलफेयर ट्रस्ट से जो है वो जुड़े हुए हैं, मैं सबका बेहद मशकूर और शुक्रगुज़ार हूँ कि वो माशाल्लाह इतना अच्छा तावन कर रहे हैं और हम इस तरह के जो नेक काम हैं, जो रफ़ाया अम्मा के काम हैं, उनके अंदर जो है हम लोग हिस्सा ले रहे हैं। तो मैं जितने भी हमारे दोस्त सऊदीया हैं, चाहे दुबई हैं, चाहे वो पाकिस्तान के अंदर जो मौला हुसैन वेलफेयर ट्रस्ट का हिस्सा हैं, उनके लिए दिल से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला सब दोस्तों के ऊपर अपना फजल करम करे, अल्लाह ताला उनके कारोबार के अंदर बरकत डाले और अल्लाह ताला उन सब दोस्तों की नेक और दिली ख्वाहिशां जो है वो उनको कबूल फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो चलते हैं, खाना शाना खाते हैं। तो काज़म, मुदस्सर और एक दो दोस्त जो है वो बाहर खड़े हैं, उनको भी साथ नाश्ता करवाते हैं। उसके बाद फिर चलते हैं और आपको जो है वो सारा कुछ लाइव दिखाया जाएगा। तो आप लोगों ने वीडियो को एंड तक लाजमी देखना है। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को कर लेना है सब्सक्राइब। तो अभी के लिए अल्लाह हाफिज़। A few hours later. क्यों नहीं तू जाना माला साहब गुस्से नहीं आना माला साहब। चलो देख लेने जाता कि नहीं। गर्मी है? बहुत गर्मी कितनी? 55% है आज। चल झूठा। 55%। कितने प्याले खाने ने? इधर भी ना मेरे। ये देख देखा रख मकाड़े दा। एक देख दे कम से कम होने चाहिए इधर। ढेडा दी मारना ढेडी दे के ते होटल पानी ते मकाड़ दिल ते करदा तैनू पता बेच के ना तो कोई बंदा मरूना शुना खा ले। ਭੈਣ ਦਾ ਰਾਹ ਲਈ ਮਿਲਿਆ ਪਾਣੀ ਟੁੱਟਿਆ ਅੰਦਰ ਤੇ ਤ੍ਰੇਜ ਲੱਗੀ ਹਾਂ ਲੱਗੀ ਤੈਨੂੰ ਦਾ ਲੱਗੇ ਦਾ ਰਹਿਣ ਦੇ ਪਾਣ ਓਏ ਆ ਪਾਣ ਨਾਲ ਹੀ ਸਹੀ ਹੋਣੇ ਪੱਕਾ ਥੱਲਿਓ ਗੱਲ ਤੇ ਤੇਰੀ ਸੁੱਟਣ ਵਾਲੀ ਫਿਰ ਮਾਰ ਦੋ ਸੁੱਟਣ ਵਾਲੇ ਤੈਨੂੰ ਹੈ। ਰੋੜੀ ਪਾਈਏ ਥੱਲੇ नहीं है उत्ते की लैन बैठा मौला हुसैन वेलफेयर ट्रस्ट रोड की गुरुद्वारा
سموسا جو انتظار ہی تو ختم ہو گیا جی. ہاں جی الحمدللہ جی. ساری کابشاں ملک مدثر ملک محسن ملک آصف شہبا ڈنگرا وہ تو روٹی پوری کرنے ہے بھائی ہوری نے رضا بھائی ننے منے ننے منے ساڑے شہزادے وہ ادھر ہی مار کر منہ گاہ گاڑے کیا بات ادھر ادھر مار رہا ہوں جو ڈنگرے نا بھر لے آ جا پیر ہوئے اوے جا منچے آج روٹی آج کر چڑی ہوا کھلا جاؤ پتر روے جاؤ پانی لیا جا تم ہی نہ چھوٹیا بہت پیچھے پنجی رہا کے نا ابھی نکڑ کرنی ہے سیدھے سیدھے بڑا سونا کام ہے. لنک جڑا نا مولا حسین گروپ دے وچ سینڈ کرنا. ٹھیک ہوگا الحمدللہ جی. آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ مولا حسین ویلفیئر ٹرسٹ اپنے منشور کے مطابق رفاع اعمال کے کاموں میں مصروف ہے. تو ماشاءاللہ سارے دوستوں کا بہت زیادہ شکریہ جو اس کار خیر میں حصہ لے رہے ہیں. تو میں شکر گزار ہوں سارے ان دوستوں کا جس نے اس نیک کام کے اندر حصہ لیا. میں مشکور ہوں ملک کاظم صاحب کا، ملک مدثر صاحب کا، ملک آصف صاحب، ملک محسن صاحب کا، علی رضا بھائی کا، چھوٹے بچوں کا، عرف نونا جی کا، اور جتنے بھی ہمارے دوست جو اس کام میں حصہ لیا جنہوں نے کسی نہ کسی وجہ سے مدد کی، میں ان کا بے حد جو ہے وہ شکر گزار ہوں. ایک اور چیز یہاں پہ بتاتا چلوں کہ جب ہم لوگ یہ کام کر رہے تھے تو بہت زیادہ دوست جو ہے کسی نے ہمیں پانی پلایا، کسی نے ہمیں جو ہے وہ بوٹلز لا کے دی، کسی نہ کسی طریقے سے بھی جس بندے نے اس نیک کام کے اندر حصہ لیا. تو میں سب کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں اور اللہ تعالیٰ سے جو ہے وہ میں یہ التجا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سارے دوستوں کے جو ہے وہ ان کی سب کی نیک دلی خواہشات جو ہے وہ پوری کریں اور ان پر اپنا خاص فضل و کرم کریں. تو الحمدللہ جی کام تقریباً ہمارا ختم ہو چکا ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں. اور اس کے اوپر جو ہے وہ رضا بھائی اب چٹ لگا رہے ہیں تاکہ جو ہے وہ اوپر سے یہ بالکل پلین ہو جائے اور یہاں سے گزرنے والوں کو تکلیف نہ ہو. تو ماشاءاللہ بہت ہی جو ہے وہ زبردست کام ہوا ہے. اتنی زیادہ گرمی تھی لیکن دوستوں نے بہت زیادہ تعاون کیا ہے. تو میں سب دوستوں کے تعاون کا بے حد مشکور ہوں. تو جتنے بھی دوست مولا حسین ویلفیئر ٹرسٹ کا حصہ ہیں میں سب کے لیے دعا کرتا ہوں، چاہے وہ پاکستان میں ہیں، سعودیہ میں ہیں یا دبئی میں ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے کاروبار میں برکت ڈالے، ان کو صحت دے اور ان پہ اپنا خاص فضل و کرم کرے، کیونکہ ان کے تعاون سے ہی جو ہے وہ مولا حسین ویلفیئر ٹرسٹ جو ہے وہ چل رہی ہے. آمین ثم آمین. تو سب دوستوں کا جنہوں نے اس ویڈیو کو دیکھا بہت شکریہ. اللہ حافظ.